बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं अपने तमाम इस वीडियो को देखने वाले अहबाब दोस्तों का और इस पे टाइम देने वालों का तहे दिल से मशकूर और शुक्रगुज़ार हूँ कि इस वीडियो को वो देखते हैं। जहाँ तक ये सवाल रहा कि सब्सक्राइब कर दीजिए, तो पता नहीं क्यों ये जुमला मुझे कहते हुए कुछ अच्छा नहीं मालूम होता है, क्योंकि जिसको ख्वाहिश होगी कि वो इस तरह की कुछ गुफ्तगू सुने, जिनको ये ज़ौक़ होगा, शौक़ होगा अंदर से, तो ये कहने की ज़रूरत नहीं है। ये बिलजबर काम नहीं होता है। ये इंसान का जहन अगर चाहेगा कि हाँ मैं फ़लाँ की वीडियो मुझे पसंद आई तो मैं सब्सक्राइब कर दूँ, ये आपके ऊपर है, इसके लिए मैं कहूँगा नहीं आपको। एक बहुत ही छोटी सी, अभी मैं शुरुआत में बिल्कुल मुख्तसर छोटी छोटी क्लिपें बना रहा हूँ, ताकि उसके बाद तो किताब इलाही में से जो आयतें हैं, जो बहुत मानी खेज़ आयतें हैं, एक से बढ़कर एक आयतें हैं, उसके ऊपर मेरे परवरदिगार आलम ने अगर चाहा तो मैं उस पर कुछ गुफ्तगू करूँगा इंशाअल्लाह ताला। अभी फ़िलहाल मैं दो लफ्ज़ के ऊपर एक ये वीडियो बना रहा हूँ, क्लिप तैयार कर रहा हूँ, शायद कि आपको ये पसंद आए। देखिए, एक लफ्ज़ है महमूद और एक लफ्ज़ है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। महमूद जो है वो परवरदिगार आलम के लिए इस्तेमाल होता है, महमूद। और महमूद के मानी हैं अरबी में जिसकी तारीफ़ की जाए। इसी तरीक़े से मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसके मानी है जिसकी सबसे ज़्यादा तारीफ़ की जाए। जिसकी तारीफ़ की जाए नहीं, जिसकी सबसे ज़्यादा तारीफ़ की जाए। तो ये नहीं समझ में आया कि परवरदिगार आलम जो कि महमूद है, उसके मानी है जिसकी तारीफ़ की जाए, और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो नाम है जिसके मानी है कि जिसकी सबसे ज़्यादा तारीफ़ की जाए। ये कैसे हो सकता है कि माबूद की तारीफ़ कम की जाए और जो अब्द है उसकी तारीफ़ ज़्यादा की जाए? तो इसका मतलब मैं आप बताने की आपको थोड़ी सी कोशिश करूँगा कि हम हर नमाज के बाद से और हर अज़ान जब ख़त्म हो जाती है तो उसमें भी हम ये दुआ पढ़ते हैं अज़ान के बाद कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए कि तू उनको मुकाम महमूद पर फायज कर दे, जिसका कि तूने उनसे वादा कर रखा है, बेशक तू अपने वादे की ख़िलाफ़ वर्जी नहीं करता है। तो पता ही चला कि आखिरत में मुकाम महमूद पे रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जलवा अफरोज़ होंगे। और कुरान कहता है कि जब हशर बर्पा होगा, सारे अंबिया की सफ़ें एक तरफ होंगी, सारे मलाइका एक तरफ होंगे, सारे इंसान, सारे जिन्नात, सब मखलूक़ात सब व सब हाथ बांधे हुए उसकी बारगाह में होंगे, हाज़िर होंगे। और मजाल होगी किसी की कि कोई लब कुशाई करे, कोई कुछ बोल सके, मगर आयत ने कहा मगर हाँ, जिसको उसने इज़्न दे रखा होगा, जिसको अल्लाह ताला की तरफ से इज़्न यानी इजाज़त, जिसको अल्लाह ताला ने इजाज़त दे रखी होगी, बस वही कलाम कर सकेगा, बाकी कोई नहीं। ऐसे वक्त में जब जाओ जलाल का, परवरदिगार आलम का, जो कहता है बसा कुर्सी और समावात वल अर्ज़, यानी आसमानों पे और ज़मीन पे मेरी कुर्सी मोहित है, और कोई बोलने की इजाज़त नहीं, बोल नहीं सकेगा सिवाय वो जिनको मैं इजाज़त दूंगा, सिर्फ वो बोल सकेंगे। यह आयत कुरान पाक में। ऐसे मौके पे मुकाम महमूद, जो कि महमूद परवरदिगार आलम के लिए मखसूस लफ्ज़ है, उस पे हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जलवा अफरोज़ होंगे और वहाँ बैठेंगे, और जिनको शफ़ाअत का रोज़े शाफ़े महशर बनाया है परवरदिगार आलम ने, वो बैठेंगे। तो
محمود جو کہ پروردگار عالم کے لیے استعمال ہوتا ہے جس کی تعریف کی جائے، اور محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وہ نام ہے جس کی سب سے زیادہ تعریف کی جائے۔ اس کے پیچھے کیا بات پوشیدہ ہے جو ہمیں نہیں معلوم ہے یا ہمیں معلوم ہونی چاہیے؟ دیکھیے، سورہ لقمان 31واں سورہ قرآن مجید کا، اور اس میں وہ آیت موجود ہے، آپ تلاوت کر سکتے ہیں سورہ لقمان کی 31واں سورہ لقمان، کہ دنیا کے سارے درخت اگر قلم بن جائیں اور سارے سمندر روشنائی بن جائیں اور 7 سمندر اور لے آؤ، یہ بھی آیت میں 7 سمندر اور لے آؤ، تب بھی پروردگار عالم کہتا ہے کہ کوئی میری حمد اور ثنا بیان نہیں کر سکتا ہے۔ یعنی دنیا کے سارے درخت قلم بن جائیں اور سارے سمندر 7 سمندر جو ہیں وہ روشنائی بن جائیں اور 7 اور لے آؤ سمندر، پھر بھی کوئی میری حمد و ثنا بیان نہیں کر سکتا ہے۔ تو کائنات، جن و انس، ملائکہ اور جو مخلوقات پروردگار عالم نے بنائی ہے، کائنات کا ذرہ ذرہ اس کی عبادت کر رہا ہے۔ سورہ جمعہ میں ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، یسبح للہ ما فی السماوات و ما فی الارض۔ کائنات کا ذرہ ذرہ اس کی عبدیت میں ہے، اس کی عبادت کر رہا ہے، اس کے آگے سجدہ ریز ہے۔ اگر ان چیزوں میں جمادات، نباتات، حیوان، انسان، نبی، اگر ان میں سطح شعور نہ ہوتا تو عبادت کیسے کرتا؟ اس کا مطلب ہے ہر چیز میں جمادات، نباتات، حیوان، انسان، نبی، جو بھی ہے، اس سب کے اندر سطح شعور موجود ہے، تبھی تو ذرہ ذرہ اس کے آگے سجدہ ریز ہے، اس کی عبادت کر رہا ہے۔ سورہ رعد، رے این دال، رات کہتے ہیں بجلی کو، یہ 13واں سورہ ہے قرآن مجید کا، اس میں ایک آیت ہے کہ رعد یعنی بجلی اور ملائکہ مجھے سجدہ کرتے ہیں۔ بجلی بھی اللہ کو سجدہ کرتی ہے، تو ساری چیزیں، ساری مخلوقات مل کے بھی اگر اللہ کو سجدہ کر رہی ہے تو اللہ کی بندگی کا حق ادا نہیں کر پا رہی ہے، کر ہی نہیں سکتی ہے۔ کائنات کی کل شے سجدہ ریز ہو جائے اللہ کے سامنے، مگر وہ حق عبادت ادا نہیں کر سکتی ہے۔ اس لیے کہا محمود کا مطلب یہ ہے جس کی تعریف کی جائے۔ تعریف کا حق ادا نہیں کر سکتی ہے جس کی تعریف کی جائے، مگر جس کی تعریف میں خدا خود شامل ہو جائے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلم تسلیما۔ اللہ اور ملائکہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہ درود و سلام بھیجتا ہے اور بھیجتے ہیں، تو تم بھی اے جن و انس، اے ایمان والو، تم بھی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہ درود و سلام بھیجو۔ یہ وہ عبادت ہے جس میں پروردگار عالم ملائکہ کے ساتھ شامل ہے۔ تو جس کی مد و سرائی میں، جس کی تعریف میں پروردگار خود شامل ہو جائے، اللہ اور ملائکہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہ درود و سلام بھیجتے ہیں۔ اے ایمان والوں، ایمان والوں میں جن و انس دونوں شامل ہیں، تم بھی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہ اے ایمان والو درود و سلام بھیجو۔ تو جس میں درود کی منزل پہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی پروردگار کیونکہ خود شامل ہے، تو اب تعریف اس کی یہ ہوگی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی جس کی سب سے زیادہ تعریف کی جائے، اس لیے کہ اس میں پروردگار عالم خود شامل ہے۔ اس لیے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، محمد کا مطلب عربی میں یہ ہے جس کی سب سے زیادہ تعریف کی جائے، اسے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں۔ اور کائنات کا ذرہ ذرہ بھی اگر پروردگار کی حمد و ثنا بیان کرنے کی کوشش کرے تو حق عبادت ادا نہیں کر سکتا ہے۔ تو محمود کا مطلب یہ ہوا جس کی تعریف کی جائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔